खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब और लैंड स्लाइडिंग से तबाही। बुनेर समेत सूबे भर में 214 अफराद के जाम बहक होने की तस्दीक। बुनेर में तूफानी बारिशों के बायस गाँव के गाँव बह गए। 157 से ज्यादा अफराद जाम बहक, मुतअद्दिद लापता। तहसील बाबा पीर गर्तेजी से 120 लाशें निकाली जा चुकी हैं। डिप्टी कमिश्नर बुनेर कहते हैं कि लापता अफराद की तलाश जारी है। अमवात में इजाफे का खदशा है। बुनेर के इलाके पीर बाबा और गिरदनवा में तूफानी बारिशों के बाद तबाही आई है। पहाड़ों से आने वाले सैलाबी रैलों ने तबाही मचाई है। तर्जुमान रेस्क्यू खैबर पख्तूनख्वा बिलाल फैजी कहते हैं कि ज़मीनी राबिते मुनक़ता होने के बायस इमदादी टीमों को मुतासरा इलाकों में पहुंचने में मुश्किलात हैं। दर्जनों अफराद लापता हैं जिन्हें तलाश करने का काम जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रैले सब कुछ बहा ले गए। सूबे में आज यौम सोग मनाया जाएगा। कौमी परचम सरनिगू रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा के 4 अजला को आफत ज़दा करार दे दिया गया। बाजोड़ सालारजई में क्लाउड बर्स्ट और आसमानी बिजली गिरने से 21 अफराद के जाम बहक होने की तस्दीक। 4 अफराद जख्मी, मुतअद्दिद लापता। लोयरदीर में मकान की छत गिरने से 5 अफराद जान से गए, 4 अफराद जख्मी। मानसहरा में 22 अफराद जाम बहक। बसिया में गाड़ी सैलाबी रैले में बह गई, 2 अफराद जाम बहक। गाँव झेरी हलीम में गुज़श्ता रात बहने वाले 16 अफराद की लाशें निकाली गईं। 25 से ज्यादा लापता अफराद की तलाश जारी। बटगरा में सैलाबी रैले की जद में आकर 9 अफराद जान से गए। शिमलाई मंदरवाली के मकाम से लाशें निकाली गईं, बाकी अफराद की तलाश जारी। सवात में 9 अफराद जाम बहक। खैराबाद में पहाड़ी तोदा गिरने से माँ बेटी जाम बहक। सवात में दरियाओं और नदी नालों में तुग़यानी। मैंगोरा, हजारा, ख्वाज़ाखेला समेत दीगर मकामात पर पानी के बहाव में इजाफा। मुख्तलिफ इलाकों में पानी घरों में दाखिल, लोग छतों पर महसूर। लोगों की महफूज मकामात की तरफ नकल मकान। इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हेलीकॉप्टर तबाह, 5 अफराद शहीद। हेलीकॉप्टर बाजोड़ में इमदादी सामान लेकर जा रहा था। मोहम्मद के करीब चेंगीबाना में खराब मौसम के बायस क्रैश कर गया। सवार तमाम अफराद जान की बाजी हार गए। सूबाई हुकूमत का दूसरा हेलीकॉप्टर इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। हादसे के शिकार हेलीकॉप्टर के अमले की तस्वीर जारी। शहीद होने वाले पायलट्स के नाम लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड शाहिद सुल्तान और कैप्टन आफ्ताब थे। फ्लाइट इंजीनियर सलीम, अब्दुल जब्बार, मुख्तियार खान शहदा में शामिल। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि शहदा को सरकारी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। हेलीकॉप्टर अमले ने दूसरों की जानें बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी। फील्ड मार्शल सैयदा से मुनीर की खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब मुतासर आवाम की बहाली के लिए खसूसी हिदायत। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक इमदादी कामों के लिए इजाफी फौजी दस्ते भेजे जा रहे हैं। पाक फौज ने 1 दिन की तनख्वाह खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासरा आवाम की बहाली के लिए वक्फ कर दी है। 1 दिन का 600 टन राशन भी मुतासरा आवाम के लिए वक्फ कर दिया गया है। आर्मी चीफ की इंजीनियर्स कोर को पुलों की मुरम्मत का काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। पाक फौज के हेलीकॉप्टर पहले ही खैबर पख्तूनख्वा में रिलीफ सरगर्मियों में मसरूफ हैं। हेलीकॉप्टर के जरिए मुतासरा इलाकों से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। राशन और अद्वियात की फराहमी की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क में सैलाब की सूरत हाल के जायजे के लिए हंगामी इजलास। चेयरमैन NTMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर ने क्लाउड बर्स्ट और सैलाबी सूरत हाल से नुकसानात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म की NDMA को खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत और PDMA के साथ ताउन जारी रखने की हिदायत। कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को खैमे, अद्वियात और दीगर इमदादी सामान फौरी पहुँचाया जाए। तरजीही बुनियादों पर इमदादी सामान को ट्रकों के जरिए फौरी भेजा जाए। मुतासरा इलाकों में फंसे लोगों और सयाहों को फौरी महफूज मकामात पर पहुँचाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म का वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और गवर्नर फैसल करीम कुंडी से भी टेलीफोनिक राबिता। कीमती जानों के नुकसान पर इज़हार अफसोस। वज़ीर आला से गुफ्तगू में कहा कि वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत की हर किस्म की मदद करेगी। बुनेर में गांव के गांव तबाह हो चुके हैं। सैलाब से इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका, बहुत बुरी सूरत हाल है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि सूबाई हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत को भी किरदार अदा करना चाहिए।
کے پی حکومت منیر کو آفت زدہ قرار دے چکی، وفاقی حکومت بھی آفت زدہ قرار دے، سیاست سے بالاتر ہو کر نقصانات کا ازالہ اور خدمات سر انجام دینا ہوں گی۔ عوام سے اپیل ہے کہ حوصلہ رکھیں اور ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ صوبائی حکومت آپ کے ساتھ ہے، ریسکیو آپریشن میں شہری بھی ساتھ دیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی وفاق کی طرف سے خیبر پختونخوا حکومت کو ہر ممکن مدد فراہم کرنے کی یقین دہانی، کہا یہ وقت سیاست کا نہیں، وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت شانہ بشانہ ہے۔ ترجمان کے پی حکومت فراز مغل کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت نے 2000 سے زائد افراد کو بچا لیا، امدادی سرگرمیاں بھرپور طریقے سے جاری ہیں۔ وفاقی حکومت کا خیبر پختونخوا میں سیلاب کی صورتحال پر مارکہ حق اور جشن آزادی کی تقریبات معطل کرنے کا اعلان۔ ترجمان کے مطابق وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی ہدایت پر پروگرامز ملتوی کیے گئے۔ سیلاب سے متاثرہ افراد کو ریلیف فراہم کرنے پر توجہ مرکوز رکھنے کے لیے فیصلہ کیا گیا۔ قومی قیادت کا سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی متاثرین کو فوری ریلیف فراہم کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کو ٹیلی فون، کہا کہ پنجاب حکومت کے تمام تر وسائل خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے موجود ہیں۔ اہل پنجاب اپنے خیبر پختونخوا کے بھائیوں اور بہنوں کے غم میں شریک ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا بھی خیبر پختونخوا کے گورنر اور وزیر اعلیٰ کو ٹیلی فون، کہا کہ سندھ حکومت کی جانب سے جو بھی خدمت درکار ہو ہم حاضر ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، گورنر سندھ کامران ٹسوری، شازیہ مری اور دیگر کا بھی جانی اور مالی نقصان پر اظہار افسوس۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر پوٹن تاریخی ملاقات کے لیے الاسکا پہنچ گئے۔ کچھ دیر میں ملاقات ہوگی۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ بندی دیکھنا چاہتا ہوں، ابھی نہیں بتا سکتا کہ مذاکرات کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ آپ جانتے ہیں ہم تو پیسے کما رہے ہیں، لیکن مجھے پیسے کی پرواہ نہیں، مجھے پرواہ لوگوں کی ہے۔ پچھلے ہفتے میں جنگ میں 7000 لوگ مارے گئے۔ پوٹن سے ملاقات کے بعد یوکرینی صدر سے بھی رابطہ کروں گا۔ ادھر امریکی وزیر خزانہ نے بھارت کو ٹیرف 50% سے بھی بڑھانے کی نئی دھمکی دے ڈالی، کہا اگر صدر ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے درمیان مذاکرات ناکام ہوئے تو وہ بھارت پر مزید ٹیرف لگائیں گے۔ مجموعی ٹیرف 50% سے بھی زائد ہو سکتا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ اور روسی صدر پوٹن کے درمیان ملاقات 7 گھنٹے تک جاری رہنے کا امکان۔ دونوں جانب سے تین اراکین مذاکرات کا حصہ بنیں گے۔ پوٹن کے لیے ریڈ کارپٹ بچھا دیا گیا، مشترکہ پریس کانفرنس بھی کریں گے۔ ہال تیار کر لیا گیا۔ الاسکا روس کے لیے خصوصی اہمیت کا علاقہ ہے، ماضی میں روس کی ملکیت میں رہ چکا ہے۔ روسی فوجی بھی یہاں پر دفن ہے۔ پوٹن اپنے فوجیوں کی یادگار پر حاضری دیں گے اور پھول بھی رکھیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے بنگلہ دیش کے ہائی کمشنر محمد اقبال حسین کی ملاقات، مختلف شعبوں میں بڑھتے ہوئے تعلقات پر اطمینان کا اظہار۔ وزیراعظم کا سیاسی، اقتصادی اور ثقافتی شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید مضبوط کرنے کی ضرورت پر زور، کہا پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ تجارت اور عوام کے درمیان روابط کو بڑھانے کا خواہاں ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چینی گارمنٹس گروپ کے وفد کی بھی ملاقات۔ چیلنج فش گروپ 5 برسوں کے دوران $100 ملین کی سرمایہ کاری کرے گا۔ شہباز شریف نے کہا ہے خواہش ہے کہ چینی صنعتیں پاکستان میں اپنے یونٹس لگائیں گی۔ پاکستان ٹیکسٹائل کے شعبے میں چین کی ترقی اور مہارت سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ وزیراعظم نے خصوصی اقتصادی زون کا افتتاح بھی کیا۔